बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आई महमूद नियाज़ी। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज 20 जनवरी है और दिन है सोमवार का। आपके साथ पहला इंटरेक्शन। कुछ मोजिज़ व्यूअर्स ने फिर तजवीज़ दी है कि 10 मिनट का वीलॉग बनाया करें, बेशक 3-4 बना लिया करें। मैंने मेरा ख्याल है पहले भी आपको माजूरी बताई थी कि मैं सिवाय बोलने के ना कुछ भी नहीं कर सकता। मेरी एक बहुत प्यारी और ज़िम्मेदार सी बेटी है। वो अंधेरा होता है तो इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी में जाती है और अंधेरा होता है तो वापस आती है। वही सारा कुछ करती है। मेरी मजबूरी ये है, मैं 3-4 वीलॉग नहीं बना सकता। आपसे पहले भी रिक्वेस्ट की थी कि 2 किस्तों में सुन लिया करें, 3 किस्तों में सुन लिया करें। कोई नई चीज़ जो है ना वो आपको देने की कोशिश करता हूँ। सारा दिन रिसर्च करता हूँ, लोगों के रिसर्चर हैं, लोगों की अपनी टीम है। मेरे पास ऐसा कुछ भी नहीं है। सस्ता सा मोबाइल है और 2000 का माइक है। तो सपोर्ट किए कर। मुझे पता है आप मेरा भला चाहते हैं, लेकिन मैं क्या कर सकता हूँ, मेरा कोई जो है ना नहीं है। ये बेटी जब आती है तो ये शुगल 2 वीलॉग जो है वो एक दिन में करता हूँ। तो उम्मीद है मेरी मजबूरी आप समझेंगे। अब आते हैं अपनी खबरों की जानिब। आज पाकिस्तान में तकरीबन आधी रात का वक्त होगा जब 47वां अमरीकी सदर जो है वो हलफ उठाएगा और वो हैं डोनाल्ड जे ट्रंप। ये आपको बता दूं कि अमरीका का जो आज़ादी का डिक्लेरेशन था उसकी डेट थी 4 जुलाई 1976। 4 जुलाई 1976 को ये 13 रियासतें आज़ाद हुई। मैंने आपको बताया कि जब अमेरिका आज़ाद हुआ तो ये 13 रियासतें थीं और इनके झंडे पर जो 13 पट्टियां हैं वो ही पहली जो है ना रियासतों की अलामत है। इन्होंने फ्रांस के साथ इत्तेहाद भी कायम किया था। अब अंदाज़ा करें कि 1776 में जो है वो आज़ाद होने वाला, पहले मेरे ख्याल है मैं गलत बोल गया हूँ, 1776 में आज़ाद होने वाले मुल्क का ये 47वां सदर है। ज़रा अपने पे नज़र दौड़ाएं। इसको कहते हैं जमहूरियत। 200 साल जमहूरियत। ये 47वां सदर है। आज जो हमारी इस्टेब्लिशमेंट का, नवाज शरीफ का, जरदारी का, तकरीबन तमाम सियासी जमातों का, क्योंकि इमरान खान आज़ाद शख्स है, उनको छोड़ के तो एक 0 मीटर जो है वो अब्बा आ रहा है और एक हाल के अंदर वो जो है हल्फ उठाएगा। और अब देखेंगे कि दुनिया बदल जाएगी, क्योंकि ताकत के डायनेमिक्स होते हैं और ताकत जो है वो दुनिया बदल देती है। उसके बाद अगली खबर है कि एस्टेब्लिशमेंट ने ना जजों का काम बहुत आसान कर दिया है। आपको याद होगा मेरी उम्र के बंदों को कि खुदा न खास्ता कहीं पे फौतगी हो जाती या कहीं पे शादी होती तो हम जो है वो गोश्त लेते, बल्कि पहले जानवर लेते, फिर उसको ज़िब्हा करते, कसाईयों के नखरे, पूरी रात जाकर वो गोश्त बनाते, फिर अगले दिन पकता। अब क्या है, अब हम देगों का ऑर्डर देते हैं फ़ोन पे, व्हाट्सएप पे, और देगें उस टाइम पे पहुंच जाती हैं। ये मैंने क्यों कहा? ये इसलिए कहा कि आजकल जजों को काम नहीं करना पड़ता। जज जो है वो सिर्फ केस सुनते हैं और न वो समझते हैं, न उनको समझने की ज़रूरत है। उन्हें पकी पकाई देगों की तरह जो है वो लिखा लिखाया फैसला मिल जाता है और वो सुना देते हैं। यानी नासिर जावेद राणा की बददियानती देखें, आधा फैसला लंदन का कॉपी पेस्ट कर दिया। यानी कानून कहता है कि वो पूरा फैसला लाजिम होता है, फिर आधा फैसला लंदन का कॉपी पेस्ट कर दिया और आधा फैसला जो उसे लिखा लिखाया मिला था वो उसने सुना दिया और इमरान खान को कैद हो गई। अगली जो है वो खबर वो सैयद मुशाहिद हुसैन यानी मुशाहिद हुसैन सैयद की है कि डोनाल्ड ट्रंप पाकिस्तान में सिर्फ एक चेहरे को जानते हैं और वो है इमरान खान। इमरान खान को पाकिस्तान में डोनाल्ड ट्रंप कहा जाता है और डोनाल्ड ट्रंप को अमेरिका का इमरान खान कहा जाता है। तो उनके मुताबिक जब ये इंतज़ामिया पूरी तरह आज रात को हरकत में आएगी तो सरप्राइजेस भी आ सकते हैं। ये मुशाहिद हुसैन सैयद का कहना है। एक और बड़ा अजीब इंकशाफ किया है डॉक्टर मुईद पीरजादा ने। डॉक्टर मुईद पीरजादा आप जानते हैं ज़बरदस्त आदमी हैं, बहुत बड़े सहाफ़ी हैं, डॉक्टर भी हैं। उन्होंने इंकशाफ किया है कि बुशरा बीबी को सजा दिलवाने में गंडापुर का हाथ है।
क्योंकि बुशरा बीबी पार्टी पॉलिसीज़ पे असर अंदाज हो रही थी, लिहाजा उनसे जान छुड़ानी थी, और वो रह भी पेशावर में रही थी, हर चीज़ पे उन्होंने नज़र रखी हुई थी। बहरहाल ये मुईद पीरज़ादा का जो है वो तजिया है या ख़बर है, मैं कुछ नहीं कह सकता। बहरहाल ये बात तो अपनी जगह मौजूद है कि गंडापुर जो है वो मशकूक हैं। बहरहाल ये वक्त बताएगा। अगली जो है वो ख़बर ये है कि नजम सेठी साहब ने इंकशाफ किया है कि इस्टेब्लिशमेंट ने इमरान खान को तोड़ने की, गिराने की बहुत ज़्यादा कोशिश की, वो कोशिश नाकाम हुई क्योंकि लोग पीछे खड़े हैं। अब इस्टेब्लिशमेंट जो है वो इमरान खान को कह रही है कि आप हमें एक मौका दें, हम कौमी हुकूमत बनाते हैं, वज़ीर आज़म बेशक आप कहो, सारी पार्टियाँ जो है ना वो हुकूमत में हों, ये नया चूरन आया खट्टा मीठा, तो निज़ाम सेट करेंगे सारा, उसके बाद जो है वो इलेक्शन कराएंगे क्योंकि इमरान खान उनसे टूट नहीं रहे। ये बताया है नजम सेठी ने। अगली खबर क्या है जी? अगली खबर ये है कि जावेद हाशमी आपको पता है दिलेर आदमी है। जब मुशर्रफ ने मार्शल लॉ लगाया तो ये वाहिद बंदे थे जिन पे तशद्दुद भी हुआ और जिनको सजा भी हुई थी। नवाज शरीफ तो आपको पता है साथ वाली कोठड़ी में गौस अली शाह को नहीं पता था, नवाज शरीफ तो खान सामे लेकर निकल गया था। जावेद हाशमी ने कहा है कि इमरान खान में करोड़ों खामियाँ हैं क्योंकि वो PTI के नायब सदर भी रह चुके हैं, बहुत काम भी कर चुके हैं PTI में। वो कहते हैं कि इमरान खान में करोड़ों खामियाँ हैं, लेकिन मैंने जो एक बात देखी है वो ये कि खान साहब को पैसे से प्यार नहीं है। खान साहब पैसे को बिल्कुल लिफ्ट नहीं कराते, वो करप्शन का नाम सुनना भी पसंद नहीं करते, और ये जो है ना सवाल ही पैदा नहीं होता कि उन्होंने पैसों के लिए कोई गलत काम किया हो। ये जावेद हाशमी साहब का फरमान है, और फिर जब आपका मुखालिफ आपके लिए गवाही दे तो बड़ी बात होती है। अगली खबर ये है कि कमर मेकन ये बहुत ज़बरदस्त जो है वो सहाफ़ी हैं और बहुत ज़बरदस्त रिपोर्टिंग करते हैं। इनके बारे में कहा जा रहा है कि इनके पास जो है ना वो डी चौक, शोधा चौक की बहुत ज़्यादा वीडियोज़ हैं और हकायक हैं क्योंकि ये वहाँ पे मौजूद थे। अब जो CIA है पाकिस्तानी पुलिस, वो इनको बहुत ज़्यादा तंग कर रही है, इनको और इनके घर वालों को, और वो रोज़ाना उन्हें कहते हैं कि अपने आप को हमारे हवाले कर दें। अब वो मोबाइल लेना चाहते हैं। बहरहाल कमर मेकन पे बहुत ज़्यादा दबाव है, कमर मेकन के पास बहुत ज़्यादा राज हैं और ये इदारों को पता है। वो कमर मेकन के पीछे हैं कि किसी तरह जो है वो उन्हें गिरफ्तार किया जाए और उनसे रिकॉर्ड लिया जाए। अभी तक वो रूपोश हैं। उसके अलावा अगली जो खबर है डॉक्टर शहबाज गिल, वो उन्होंने अपने पैसे दिखाए थे। अमेरिका यूनिवर्सिटी में जो है ना वो प्रोफेसर थे, तो बाहर से जो पैसे आते हैं तो उन पे आपका टैक्स लागू नहीं होता रेमिटेंसेस पे, तो उन्होंने यहाँ पे पैसे लाए। जब वो पाकिस्तान में आए थे, आपको पता है हुकूमत में थे, पंजाब हुकूमत में और फिर इमरान खान के साथ, तो उन्होंने अपने पैसे जब यहाँ आए तो अमेरिका से वो पैसे भी लाए। ज़ाहिर है अमेरिका में आपको पता है डॉलर्स में बंदा कमाता है, तो अब FBR ने उनको 6 करोड़ जो है ना वो टैक्स का नोटिस भिजवा दिए, 6 करोड़ का शहबाज गिल, क्योंकि शहबाज गिल पे जो दबाव है ना वो ये दबाव है कि वो चुप कर जाएं, वो जो है ना इस निज़ाम पर न बोलें। शहबाज गिल के बोलने का अंदाज भी फिर आप जानते हैं, पंजाबी वीलॉग भी करते हैं और बहुत थोड़े अरसे में वो मिलियंस में जो है ना वो चले गए हैं। उनके सब्सक्राइबर और उनको सुनने वाले बहुत ज़्यादा हैं क्योंकि वो अंदर रहे हैं, उनको अंदर की खबरों को पता है। तो बहरहाल उनको 6 करोड़ का नोटिस चला गया है। उसके बाद सुनो न्यूज़, ये बड़े उठान से ये चैनल आया और इसको प्रो एस्टेब्लिशमेंट समझा जाता था। इस पे बहरहाल हबीब अकरम जो है वो अच्छी बात करते हैं और गैर जानबदार बात करते हैं, तो इन्होंने दर्जनों सहाफ़ियों को जो है वो नौकरी से निकाल दिया है। अब समझ इस बात की नहीं आ रही, ये जब से 3 साल हो गए हैं लोगों की रिस्क के पीछे पड़े हैं, यानी कभी किसी को कहाँ से निकाल दिया, कभी किसी को कहाँ से निकाल दिया। जो लोग नौकरियां कर रहे हैं उनका गुजारा मुश्किल से हो रहा है और जिनको नौकरियों से निकाल दिया जाए तो उनका क्या होगा। बहरहाल हमें तो कोई समझ नहीं आती। इस सुनो न्यूज़ ने जो है वो बंदे निकाल दिए हैं। उसके बाद जो है नुसरत जावेद, ये बेचारे जो है ना ये नून लीग और पीपल्स पार्टी की मोहब्बत में पागल हो चुके हैं। इनको टोकरियां शोकरियां भी मिलती रहती हैं, हलवा मांडा, रोकड़ा, दमड़ी, इनको खलीवली इनको मिलता रहता है उनकी तरफ से। एक वीडियो भी मौजूद है। तो ये रात को चीखने लग गए कि जी आर्मी चीफ डर गए हैं, अब आप बाहर गली
میں نکلیں, کسی بازار میں نکلیں تو لوگ آپ کو ایک ہی نام بتائیں گے اور وہ نام ہے عمران خان کا. اور اب لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو ہے نا آرمی چیف ڈر گئے ہیں. لوگ نہیں کہہ رہے, اصل میں یہ ان کو پیچھے سے چابی بھری ہے نون لیگ نے اور پیپلز پارٹی نے, یہ ان کے بڑے قریب ہیں. تو اب جو جس طرح وہ چیخیں مار رہے ہیں اس طرح نصرت جاوید بھی چیخیں مار رہے ہیں. ان کی سمجھ ہمیں جو ہے وہ آتی ہے. کل میں نے آپ کے سامنے پارٹ 1 رکھا تھا جو ہے نا وہ اس کا حمود الرحمان کمیشن رپورٹ کا 2-3 پیج, آج 2 پیج اور سانجھے کرنے آپ کے ساتھ آپ نے فرمائش کی ہے. اس کے علاوہ جو ہے نا یا آفریدی, یعنی ایسا پتہ نہیں ہم نے کون سا گناہ کیا ہے. حسن نثار کہہ رہے تھے کہ میں نے چھوٹے موٹے گناہ تو بہت کیے ہیں لیکن اتنا بڑا گناہ نہیں کیا کہ تارڑ ہمارے گلے پڑ گئے. تو میں یہ کہوں گا کہ واقعی گناہ کبیرہ, گناہ تو ہم لتھڑے ہوئے. میں نے کئی دفعہ کہا ہے کہ یا آفریدی یعنی وہ جسٹس لعنت گیا اور یا آفریدی آ گیا. یا آفریدی اس طرح سہولت کاری کر رہا ہے حکومت کی اور جو ہے نا وہ اسٹیبلشمنٹ کی. یہ اس عہدے کے نام پر دھبا بن چکے ہیں. جسٹس منصور علی شاہ, جسٹس عائشہ آزاد ملک اور جسٹس عرفان سعادت, انہوں نے 191 وہ جو آئینی بینچ کا مسئلہ ہے اس کو انہوں نے چھیڑنے کی کوشش کی. پہلے تو جناب نے آئین تبدیل کر دیا, عقیل عباسی کو لائے. عقیل عباسی کو کیوں لائے؟ کیونکہ عقیل عباسی یہ کیس سندھ ہائی کورٹ میں سن چکے تھے. وہ سندھ ہائی کورٹ کے چیف جسٹس تھے, وہ اب سن نہیں سکتے تھے. وکیل اعتراض کر سکتا تھا, انہوں نے بینچ تبدیل کر دیا. منصور علی شاہ نے اس کو جمعے والے دن آرڈر دیا کہ ہم سوموار کو یہ کیس سنیں گے اور عرفان سعادت کے ساتھ سنیں گے. انہوں نے فیصلہ دے دیا. آج کیا ہوا؟ آج اب جو ہے نا وہ منصور علی شاہ اور عقیل عباسی اور عائشہ آزاد ملک آئیں تو وہ کاز لسٹ میں جو ہے نا وہ کیس نہیں تھا. وہ حیران رہ گئے. انہوں نے رجسٹرار کو بلوایا. رجسٹرار نے کہا کہ جی وہ جو کمیٹی ہے نا پریکٹس اینڈ پروسیجر کی, اس کے 3 ممبران ہیں. ایک ہے جسٹس امین الدین خان, ایک ہے یا آفریدی, ایک ہے منصور علی شاہ, کہ ان کا اجلاس ہوا اور انہوں نے یہ کاز لسٹ منسوخ کر دی. منصور علی شاہ نے کہا میں بھی اس کا ممبر ہوں تو مجھے کیوں نہیں بلایا گیا, اور وہ منٹس کدھر ہیں؟ وہ جو اجلاس ہوا ہے وہ تھے ہی نہیں. بہرحال جی وہ جو نظر حسین تھے رجسٹرار, ان کو توہین عدالت کا جو ہے وہ شو کاز نوٹس جاری کر دیا گیا ہے. اب صدیق جان کہہ رہے تھے کہ یا آفریدی پورے پاکستان میں گئے نا گھومنے پھرنے, تو ان کو صدر پاکستان کا پروٹوکول ملا ہے. صدر پاکستان کا سیکیورٹی پروٹوکول, ہوٹل, حلوہ مانڈا, کھانا, یہ سارا کچھ. اب وہ چھوڑ سکتا ہے؟ ان لوگوں کی اوقات ہی اتنی ہے, اوقات ہی اتنی ہیں. یہ سارے قاضی چھرے ہیں, بلکہ قاضی چھرے ہیں. یہ وہ کیس وہ نہیں لگنے دے رہے کہ اب یہ کیس آئینی بینچ سنے گا, اور آئینی بینچ امین الدین خان. بہرحال جی سپریم کورٹ میں جو ہے نا گھڑمس مچا ہوا ہے. لیکن منصور علی شاہ کا قصور بہت ہے. منصور علی شاہ نے جب وقت تھا نا اس وقت منہ میں دہی جمائے رکھا, اس وقت نہیں بولے. اب پچھتا ہے کیا ہو جب چڑیاں چگ گئی کھیت. اب منصور علی شاہ کو یاد آ گئے, اب وہ بھگتے. یا آفریدی ٹوٹ ہے. یا آفریدی نے سرخ مفرل ادھر رکھ لیا ہے. وہ ایک مخصوص بازار میں سرخ مفرل لے کر, منہ میں بیڑی لے کر بندے پھر رہے ہوتے ہیں مخصوص بازار میں, یعنی وہ یا آفریدی وہ بن چکا ہے, نام کا آفریدی ہے. بہرحال جی سپریم کورٹ میں گھڑماس مچا ہوا ہے. اب دیکھتے ہیں یہ اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے. بہت بہت شکریہ اسٹیبلشمنٹ کا, بہت بہت شکریہ پی ڈی ایم کا, جنہوں نے اس ادارے کے بخیے ادھیڑ دیے, اس ادارے کو تباہ کر دیا. بجائے جج انصاف دینے کے ایک دوسرے کی شلواریں اتار رہے ہیں, ایک دوسرے کی پگڑیاں اچھال رہے ہیں, اور یا آفریدی نے تو پھر کمال کر دیا ہے. بہرحال ہم کیا کہہ سکتے ہیں, یہ جو ہے نا خود انہوں نے تباہ کیا ہے. اب جی یہ جو ہمارا وہ اگلی سٹوری ہے, اسی سٹوری کو ہم جاری رکھتے ہیں. سردار محمد چودھری نے اپنی کتاب میں یحییٰ خان کے خلاف ہونے والے ٹرائل پر بھی روشنی ڈالی. جب یحییٰ خان کا ٹرائل ہو رہا تھا حمود الرحمان کمیشن میں, چوئی صاحب کا کہنا تھا جنرل یحییٰ خان دنیا کے دیگر آمروں کی طرح اپنی پاپولیرٹی کے خبط پہ مبتلا تھا. یہ سارے عامر سمجھتے ہیں, بشار الاسد, پنوشے, ضیاء, مشرف, کہ ہم بہت مقبول ہیں, ہم بہت مقبول ہیں. مشرقی پاکستان ٹوٹنے سے میرے خیال ہے 15 دن پہلے انہوں نے سروے جاری کر دیا کہ فوج
90% मकबूल है और 15 दिन बाद सरेंडर कर दिया। उसको भी खबत था कि मैं बहुत पॉपुलर हूँ, अभी वालों को भी है। बहरहाल उसका ख्याल था अवाम उसे बेइंतहा पसंद करते हैं और वो इक़्तिदार से फरागत के बाद इस गलत फहमी का शिकार था, लोग उसकी मोहब्बत में सड़कों पर आ जाएंगे। अंदाजा करें जी, वो और मौजूदा हुक्मरान उसे एक बार फिर तख्त पर बिठाने पर मजबूर हो जाएंगे। उसका ख्याल था उसका दौर पाकिस्तान की तारीख का सुनहरा तरीन दौर था। ज़ाहिर है सुनहरा तरीन, ऐसा माल ईवान सदर में ऐसा माल कि सिक्योरिटी वाले कंजर खाना कहते थे, सुनहरी दौर था जी। और तारीख कभी उसके कारनामे नहीं भुला पाएगी, कभी भी नहीं जी। चौधरी साहब ने याह्या खान की इस गलत फहमी के बारे में बड़ा इबरतनाक वाक़या बयान किया। याह्या खान को कमीशन के सामने पेश करने की गर्ज से लाने और ले जाने के लिए मुझे 2 कारें और 1 हेलीकॉप्टर दिया गया था हमूदुर्रहमान कमीशन के सामने। हम उसे सुबह सवेरे बनी बंगला खारियां से बजरिया हेलीकॉप्टर पिंडी लाते थे और शाम को वापस ले जाते थे। ट्रायल के बाद आखिरी दिन उसने हेलीकॉप्टर में सफर करने से इनकार कर दिया और वो बजरिया सड़क जाने पर इसरार करने लगा। मुझे न तो ऐसा करने का अख्तियार था और न ही मैं इसके लिए तैयार था, क्योंकि ऐसा करने में सिक्योरिटी का ज़बरदस्त खतरा था। लेकिन वो सहाला रेस्ट हाउस की सीढ़ियों पर बैठ गया और उसने हिलने से इनकार कर दिया। था भी भैंसा सा। मैंने उसे हेलीकॉप्टर में जबरन सवार कराने से गुरेज किया और उसे समझाने लगा कि काबिल एतमाद ट्रांसपोर्ट, सिक्योरिटी और हिफाजती दस्ता वगैरह फौरी तौर पर दस्तयाब नहीं है, लिहाजा हेलीकॉप्टर पर ही चले जाएंगे। मगर उसने एक न सुनी और एक हंगामा बर्पा कर दिया। शोर सुनकर चीफ जस्टिस और कमीशन के दीगर अरकान बाहर आ गए। हमूदुर्रहमान साहब भी बाहर आ गए और दीगर अरकान भी। चीफ जस्टिस ने याह्या खान के साथ तवील बहस के बाद मुझे हुक्म दिया, इसे सड़क के रास्ते खारियां ले जाओ। मैं अदालत का हुक्म बजा लाने पर मजबूर था। मैं उसे कार में लेकर निकल खड़ा हुआ। याह्या खान रास्ते में कहने लगा, मुझे रावलपिंडी ले चलो। मैंने पूछा क्यों? उसने जवाब दिया, मैं अपने घर वालों से मिलना चाहता हूँ। उसका लहजा कतई था, ये नामुमकिन है। मैंने 2 टोक अल्फाज में कहा, क्यों? उसने बड़े तुंद लहजे में सवाल किया। याह्या खान का रद्द-ए-अमल ऐसे शख्स का था जिसने जिंदगी में कभी हर्फ इनकार न सुना हो। हर कोई यहाँ पे बादशाह है, अपनी बारी पे हर कोई बादशाह बन जाता है। इसलिए कि लोगों ने आपको देख लिया तो वो आपकी टिक्का बोटी कर देंगे। आईजी ने कहा कि अगर लोगों ने देख लिया ना, लोग मेरे खिलाफ क्यों होंगे बताएं? उसने पूछा। मशरकी पाकिस्तान में शिकस्त और सुकूत ढाका के बायस वो बहुत गुस्से में हैं। मैंने वजाहत से बताया, इसलिए कि ढाका भी गया, मशरकी पाकिस्तान भी गया, लोग बहुत गुस्से में हैं। इस अफसोसनाक वाक़े के जिम्मेदार सियासतदान थे, मैं नहीं। आज तक वो कहती है, फौज कहती है सियासतदान थे, सियासतदान कहते हैं फौज थी, अल्लाह ही जानता है। बाजवा ने रिटायर होते हुए भी ये कहा था कि वो एक सियासी शिकस्त थी, हमें तो नहीं पता। अब उसके लहजे में एहतजाज का उनसर नुमाया था। अवाम ऐसी बारीकियों को नहीं समझते, वो आम तौर पर बेखबर होते हैं। मैंने दोबारा नरमी से जवाब दिया कि अवाम को क्या पता कौन जिम्मेदार है, फौज है, सियासतदान है, दोनों ने चेप बनाया हुआ है। क्या मैं ज़ेर हिरासत हूँ? वो जारहाना अंदाज में बोला, नहीं, आप मेरी हिफाजती तहवील में हैं। उसने इनकार में सर हिलाया। मुझे तुम्हारी हिफाजत की ज़रूरत नहीं, मैं रावलपिंडी जाना चाहता हूँ। वो अपनी बात पर डट गया। सर, मैं आपको लोगों के गैज़ व गज़ब से बचाना चाहता हूँ। मैंने कदरे सख्ती से कहा, क्या मैं अछूत हूँ? याह्या खान ने बड़े तैश के आलम में कहा। उसके बाद उसने पंजाबी में वो गालियां बकी और बोला, क्या मैंने किसी की गधी को छेड़ा है? चौधरी साहब तहरीर करते हैं, ये खराफात सुनकर मुझे बेहद गुस्सा आया। ताहम मैंने ज़ब्त से काम लिया और खामोशी इख्तियार कर ली, क्योंकि मेरे साथ एक ऐसा शख्स बैठा
تھا جو پاکستان کا صدر رہ چکا تھا اور پاک فوج کا کمانڈر ان چیف رہ چکا تھا۔ وہ ملک کی تباہی کا سب سے بڑا ذمہ دار تھا، لیکن اسے اس چیز کا قطعاً احساس نہیں تھا۔ یہی وجہ تھی کہ واضح فوجی شکست کے باوجود وہ سیاستدانوں کو مورد الزام ٹھہرا رہا تھا۔ مجھے اس وقت اس کی حکومت کے وہ تمام منصوبے یاد آ گئے جن میں اس نے سیاستدانوں کو لمبا راستہ فراہم کرنے کا پروگرام بنایا تھا تاکہ وہ نئے آئین کی تیاری کی جان جوخم مشق میں الجھ کر خود کو ہلاک کر لیں۔ آخری چال یہ چلی تھی کہ سیاستدانوں کو کہا نیا آئین بنائیں، سیاستدان ادھر جو ہے نا وہ مصروف ہو جائیں اور یہ موجیں کرے، ہلاک کر لیں۔ آئین بننا نہیں تھا متفقہ۔ بعد ازاں اس نے اس کام کو یکسر ناممکن بنانے کے لیے ایک شخص ایک ووٹ کا حربہ بھی استعمال کیا تھا اور اس نے 1 یونٹ کو بھی توڑ دیا تھا۔ مجھے یوسف چانڈیوں کے ساتھ اس کی وہ گفتگو بھی یاد آ گئی جس میں اس نے بھٹو کو مجیب کے خلاف صف آرا کرنے کا اندیہ دیا تھا۔ مجیب اور بھٹو دونوں کو لڑا رہا تھا کہ مسئلہ حل نہ ہو باجوے کی طرح۔ یحییٰ خان مجھے سچ مچ شیطان لگنے لگا۔ میں انہی خیالات میں غلطوں پیچان تھا جب ہمارے سامنے سے گزرنے والی ٹرین کے شور نے مجھے چونکا دیا اور پتہ چلا ہم سہالہ کے ریلوے پھاٹک پر رک گئے ہیں۔ کچھ لوگوں نے اس ویران جگہ میں بھی یحییٰ خان کو پہچان لیا۔ اس کے بعد میں نے دیکھا ہماری کار کو پتھر مارے جا رہے ہیں۔ یحییٰ خان کی خوش قسمتی سے پھاٹک جلدی کھل گیا اور ہم نے بھگوڑوں کی طرح رفتار تیز کر دی۔ یحییٰ خان کا رنگ فک ہو گیا اور وہ بری طرح کانپنے لگا۔ کانپنے لگا جیسے اس کا دم نکل رہا ہو۔ اسے اس حالت میں دیکھ کر مجھے بڑی خوشی ہوئی اور میں خاصی دیر تک اس کی اس حالت سے محظوظ ہوتا رہا۔ اس موقع پر میں نے اس سے کہا سر راولپنڈی چلیں؟ اس نے انکار میں سر ہلایا۔ نہیں، ہمیں بنی بنگلہ جانا چاہیے۔ تم ایک سرکاری ملازم ہو اور میں تمہارے لیے مشکلات پیدا نہیں کرنا چاہتا۔ وہ مجھ پر احسان جتانے کی کوشش کر رہا تھا۔ اس چیز نے میرے دل میں اس کے خلاف مزید نفرت پیدا کر دی، لہذا میں نے بدتمیزی سے جواب دیا میں نہ صرف تمہیں راولپنڈی لے جاؤں گا بلکہ اپنی گاڑی راجہ بازار کے بیچ سے گزاروں گا۔ میری بات سن کر وہ اب تھر تھر کانپنے لگا۔ یہ چیف ہے، صدر ہے جی۔ اس نام نہاد نڈر سپاہی کے لیے اتنا ہی کافی تھا۔ وہ شخص جو پوری دنیا بلکہ بڑی طاقتوں کے خلاف بھی انتہائی غلیظ زبان استعمال کرتا تھا، وہ صرف چند پتھروں سے خوفزدہ ہو گیا تھا۔ وہ آخر میں میری منتیں کرنے لگا، مجھے بنی بنگلہ لے چلو، کھاریاں۔ ظاہر ہے میں نے اسے کسی صورت راولپنڈی نہیں لے جا سکتا تھا۔ بنی ریسٹ ہاؤس پہنچنے پر اس نے خواہش ظاہر کی کہ اسے ایبٹ آباد منتقل کر دیا جائے۔ کیوں؟ میں نے اس سے پوچھا۔ برائے کرم کسی سے کہیں میں اس جگہ کو بالکل پسند نہیں کرتا، یہاں گیدڑوں کی بھرمار ہے جو رات کو بہت زیادہ شور کرتے ہیں۔ او او اس نے التجا کے لہجے میں کہا۔ میں نے جواب دیا سر آپ کو بہت اچھے ساتھی میسر ہیں، بہت اچھے ساتھی۔ وہ میرے ریمارکس پر چیں بچیں تو ہوا لیکن اس نے اس کے جواب میں کچھ نہ کہا۔ جب میں راولپنڈی واپس پہنچا تو میں انتہائی غصے اور پریشانی کی حالت میں تھا۔ میں اس کا مکروہ چہرہ دوبارہ نہیں دیکھنا چاہتا تھا۔ میں نے اپنے دل میں تہیہ کر لیا میں اس کی حفاظت کے لیے آئندہ اپنے کسی ماتحت کو بھیج دیا کروں گا۔ میں ایسا ہی کرتا رہا۔ جب اس سے بھی تنگ آ گیا تو میں نے آخر کار اس کی خواہش انٹیلیجنس بیورو کے ڈائریکٹر تک پہنچا دی۔ میں نے چودھری سردار صاحب مرحوم کی کتاب میں یہ سارے واقعات پڑھے تو میرے دل میں ایک ٹھیس سی اٹھی اور میں نے سوچا اگر آمروں کی زندگی سے عبرتناک انجام نکال دیا جائے تو دنیا میں ان سے زیادہ آئیڈیل حالات کوئی دوسرا شخص نہیں دیکھتا۔ یعنی آئیڈیل حالات ہوتے ہیں عامر کے، بشار الاسد، قذافی، صدام حسین، مشرف، ضیاء، ایوب، کوئی پوچھنے والا نہیں، جو مرضی کریں، لیکن انجام آج والے بھی سن لیں، انجام عبرتناک ہوتا ہے۔ ہمارے جنازے گواہی دیں گے کہ حق پہ کون تھا۔
یحییٰ خان ایک شاندار حکمران تھا. اگر اس کی زندگی میں 1971 نہ آتا تو شاید وہ اب تک ملک پر حکمران ہوتا اور ملک دن دگنی اور رات چوگنی ترقی کر رہا ہوتا. طنز ہے. اور ہمارے سیاستدان اسے اب تک 10 بار یونیفارم میں صدر منتخب کرا چکے ہوتے. سیاستدانوں کا بھی آپ کو پتہ نا، آج کل دیکھیں کیسی پالش کر رہے ہیں. کبھی کبھی تو جرنیل تھک جاتے ہیں کہ یار اور کتنے پالش کرنے ہیں، پہلے ہی صاف ہیں. جو ہی جرنیل جا کے بیٹھتے ہیں وہ کہتے ہیں سر آپ کے جوتے گندے ہیں. کبھی برش کبھی جباں، کبھی برش کبھی جباں مارنی شروع کر دیتے ہیں. جی منتخب کرا چکے ہوتے. میں نے سوچا ہم کیسے شاندار لوگ ہیں، ہم تاریخ تک سے سبق نہیں سیکھتے، ہم دیوار پر لکھی تحریریں تک نہیں پڑھتے. ابھی بتایا ہے کہ 1700 جو ہے نا وہ 76 میں آزاد ہونے والا جو ہے نا ملک، وہ 47واں صدر وہ رات کو حلف اٹھائے گا. آدھی رات کو یہاں پہ کیا ہوتا رہا آپ کے سامنے. یار سن لیا کریں وی لوگ، 2 قسطوں میں سن لیا کریں، 3 قسطوں میں سن لیا کریں. اپنی معذوری آپ کو بتا دی ہے. بہرحال آپ جو ہے نا وہ آپ کی مرضی ہے. اللہ پاک آپ کو آسانیاں عطا فرمائے، آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے. میرا رب کریم آپ کے اور میرے مرحومین کی مغفرت فرمائے، ان کے ساتھ عدل کا نہیں رحم کا اور احسان کا معاملہ فرمائے. مجھے برداشت کرنے کا بہت بہت شکریہ.